1988 की झुलसा देने वाली दोपहर बहावलपुर के सुनसान रेगिस्तान में कुछ गैर मामूली मंजर था। अमेरिकन साख्ता M1 इब्राहिम्स टैंक अपनी पूरी गरज के साथ मैदान में आगे बढ़ रहा था और उसके सामने पाकिस्तान की फौजी क़यादत, अमेरिकन सफीर और सदर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक। मगर ये सब इत्फाक नहीं, क्योंकि इस मुजाहरे से चंद घंटे पहले मेजर जनरल मोहम्मद दुरानी ने जनरल ज़िया को पूरे 16 बार फोन किया था। 16 बार एक ही बात दोहराते हुए, सर ये मुजाहरा मामूली नहीं, आपको लाजमन आना होगा। आखिरकार जनरल ज़िया राजी हो गए और वो पहुंच गए। कि तकरीबन 16 कॉल्स की उन्होंने बिटवीन अ पीरियड ऑफ 1.5 वीक to convince my father that he should come to the exercises. मैदान में जब टैंक ने एक जोरदार मोड़ लिया और मामूली सी टेक्निकल ग्लिच हुई तो जनरल दुरानी हंसकर बोले, इसमें 90 दिन बाकी हैं। हाल में एक लम्हे को खामोशी छा गई। फिर वो फौरन वजाहत देते हैं, बराहे करम ये ना समझे कि मैं जनरल ज़िया के 90 दिन बाकी रहने की बात कर रहा हूं। महफिल कहकहों से गूंज उठी, लेकिन शायद तकदीर को ये मजाक पसंद न आया। उसी शाम जनरल ज़िया C-130 हरकुलिस त्यारे में सवार होते हैं, साथ में अमेरिकन सफीर, जनरल अख्तर और आमों की पेटियां। बिल्कुल 2 मिनट 30 सेकंड बाद कॉकपिट खामोश हो जाता है, त्यारा लड़खड़ाता है, जमीन की तरफ झुकता है और एक धमाका जो न सिर्फ बहावलपुर बल्कि पाकिस्तान की तारीख को भी हिला देता। यहां से सवालात नहीं, जख्म खुलते। क्या आमों की वो पेटियां सिर्फ फाल थी या एसाब शकन नर्व गैस? कॉकपिट अचानक खामोश क्यों हो गया? क्या पायलट्स पर कोई कीमियाई हमला हुआ था? ब्लैक बॉक्स क्यों नहीं मिला? क्या यह हादसाती कमी थी या जानबूझकर छुपाई गई हकीकत? क्या मुर्तजा भुट्टो का जुल्फकार ग्रुप ज़िया को रास्ते से हटाना चाहता था? और सबसे बड़ा सवाल, किसने फायदा उठाया जनरल ज़ियाउल हक की अचानक मौत से? सोवियत यूनियन, अमेरिका, भारत या फिर पाकिस्तान के अपने ही अंदरूनी हाथ? क्या राह ने बदला लिया या मोसाद ने न्यूक्लियर खतरे को मिटाया? क्या CIA पहले से सब जानती थी, फिर खामोश क्यों रही? और अगर ये कत्ल था तो कातिल कौन था? और सच आज तक क्यों दफन है? ताकत के ईवान में बैठने वाला हर शख्स दुश्मन जरूर बनाता है, मगर जनरल ज़ियाउल हक के दुश्मन सिर्फ सियासतदान नहीं थे, बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी रियासतें थी। भुट्टो खानदान पस मंजर साफ था। जनरल ज़िया ने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी दी। सोवियत यूनियन जो अफगान जंग में खून के बदले की आग में जल रहा था। भारत जिसे कश्मीर और सियाचिन में ज़िया की पॉलिसियों ने हिलाकर रख दिया था। इसराइल जिसके लिए पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम एक डरावना ख्वाब था। और अमेरिका जो बज़ाहिर इत्तेहादी था मगर एटमी प्रोग्राम पर सबसे ज्यादा परेशान भी। इतने दुश्मन के अगर ज़िया को कोई मारता तो सबसे पहला सवाल यही होता, किसने और क्यों? 17 अगस्त 1988 दोपहर के वक्त बहावलपुर के आसमान पर एक आग का गोला नमूदार हुआ। चंद लम्हों में पाकिस्तान का ताकतवर तरीन सदर, अमेरिकन सफीर और फौजी क़यादत सब मट्टी का ढेर बन गए। C-130 हरकुलिस ने बिल्कुल नॉर्मल टेक ऑफ किया। कुछ मिनट तक परवाज बिल्कुल ठीक रही, फिर अचानक कॉकपिट से तमाम राब्ते मुनक़ता हो गए। जहाज लर्जने लगा और सीधा जमीन की तरफ गोता खा गया। पाकिस्तान के बोर्ड ऑफ इंक्वायरी पर मुश्तमिल एक तहकीकाती बोर्ड ने हादसे की पड़ताल की, जिसमें गवाहों के बयानात और त्यारे के मलबे का तफसीली जायजा शामिल था। रिपोर्ट के मुताबिक त्यारा बहावलपुर से रवाना होते वक्त तकनीकी तौर पर मुस्तहकम था,
ابتدائی کلائم معمول کے مطابق ہوا. پھر اچانک طیارہ شدید لرزتے ہوئے گر کر تباہ ہو گیا. کیمیکل تجزیے سے پتا چلا کہ حادثے کے ملبے میں غیر معمولی عناصر موجود تھے. پینٹا ایریتھریٹول ٹیٹرا نائٹریٹ ایک دھماکہ خیز مواد. اینٹیمونی اور فاسفورس عام طور پر طیارے کی ساخت یا عمل میں استعمال ہونے والے نہیں ہوتے. اسی بنیاد پر پاکستانی رپورٹ نے نتیجہ دیا یہ حادثہ نہیں بلکہ سازش کے تحت کی گئی ایک کارروائی تھی. امریکن ایئر فورس کی ٹیم نے ایک مختلف نتیجہ دیا. ان کے مطابق یہ واقعہ شاید جہاز کے ٹیل اسمبلی یا ہائیڈرولک سسٹم فیلئر کی وجہ سے ہوا. یعنی وہ سازش کو تسلیم نہیں کرتے. لیکن اس تحقیق پر سب سے بڑا سوال یہ تھا جہاز کا بلیک باکس کہاں ہے. کسی بھی بڑے حادثے کے بعد بلیک باکس کا مل جانا معمول کی بات ہے مگر اس بار وہ غائب تھا جو کہ ایک بڑا سوال ہے کیونکہ بلیک باکس اکثر حادثاتی تحقیقات کا بنیادی جزو ہوتا ہے. بلیک باکس کی عدم موجودگی کے باعث حادثے کی حقیقی وجہ منظر عام پر نہیں آ پاتی. کیا وہ تباہ ہو گیا یا کسی نے جان بوجھ کر اسے چھپا دیا؟ سالوں بعد جب کچھ امریکن کاغذات ڈی کلاسیفائی ہوئے تو مزید سوالات کھڑے ہوئے. FOI آرکائیوز میں اس حادثے پر 81 آفیشیل ڈاکومنٹس موجود ہیں مگر عوام کو صرف چند دکھائے گئے. CIA کی ایک پریلیمنری رپورٹ میں یہاں تک لکھا گیا کہ جہاز شاید زمین سے فائر کیے گئے میزائل کا نشانہ بنا. اور امریکن نیشنل آرکائیوز میں آج بھی تقریباً 250 صفحات پر ایک رپورٹ کلاسیفائیڈ رکھی گئی ہے. یعنی ایک طرف پاکستان کہتا ہے یہ سازش تھی دوسری طرف امریکہ اسے حادثہ کہتا رہا لیکن بلیک باکس آج تک نہیں ملا اور 250 صفحات کی رپورٹ آج بھی بند ہے. سوال یہ ہے اگر یہ صرف ایک حادثہ تھا تو پھر اتنے راز کیوں چھپائے گئے؟ امریکن سفیر بھی طیارے میں مارے گئے. یہ کو انسیڈنس تھا یا کولیٹرل ڈیمیج؟ کیا امریکہ نے ضیاء کو یوز اینڈ تھرو کیا یا وہ خود بھی اس کھیل کا شکار ہوئے؟ ایک مشہور نظریہ مینگو بوم کہلاتا ہے جس کے مطابق آموں کی پیٹیوں کے اندر چھپا ہوا بوم یا زہریلا مادہ جیسے نرو گیس حملے کا باعث بنا. 1980 کی دہائی میں پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا. اسرائیل کو خدشہ تھا کہ پاکستان ایٹامک بم بنا کر اسلامی دنیا کے ساتھ بانٹ سکتا ہے. ایک امریکن سفارتکار نے کہا ممکن ہے ضیاء کو موساد نے ہٹایا. کیا آموں کی پیٹیوں میں صرف پھل تھے یا موساد کا زہر؟ کہا جاتا ہے کہ گیس کے اثر سے پائلٹ فوراً بے ہوش ہو گئے اور جہاز زمین کی طرف گر پڑا. تاہم یہ صرف ایک قیاس تھا. یہ کہانی آج بھی پاکستان کے سب سے بڑے مسٹریز میں شمار ہوتی ہے. 1992 میں ایک انکوائری کمیشن بنا جس کی قیادت جسٹس شفیع الرحمان کر رہے تھے. یہ کمیشن کئی مہینے کام کرتا رہا مگر اس کی رپورٹ آج تک عوام کے سامنے نہیں آئی. کچھ ذرائع کہتے ہیں کہ رپورٹ میں ریاستی اداروں کی غفلت یا ممکنہ شمولیت کے اشارے تھے اس لیے اسے فوری طور پر کلاسیفائیڈ کر دیا گیا. کچھ جرنیل ضیاء کے بڑھتے ہوئے اقتدار سے ناخوش تھے. شفیع الرحمان کمیشن کی رپورٹ آج تک چھپی ہوئی ہے. کیا اصل قاتل ضیاء کے اپنے ہی گھر میں بیٹھے تھے؟ ہر راستہ ایک نیا شبہ کھولتا ہے. الذوالفقار، سوویت یونین، را، موساد، CIA یا پھر پاکستان کے اپنے ہی اندرونی ہاتھ. لیکن سچ کا راستہ آج بھی بند ہے. حادثے کے بعد دنیا نے تحقیقات کی بات کی لیکن پاکستان کے اندر ایک اور کہانی چل رہی تھی، خاموشی کی کہانی. سالوں بعد جنرل ضیاء کے بیٹے اجاز الحق نے میڈیا پر کھل کر کہا میرے والد کے قتل میں بیرونی ہاتھ بھی ہو سکتے ہیں لیکن میں 101% یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کچھ فوجی افسران بھی سازش میں ملوث تھے. ایک بیٹے کے منہ سے یہ جملے صرف الزام نہیں بلکہ پورے نظام پر سوالیہ نشان. سوال یہ ہے اگر ضیاء کی موت محض ایک حادثہ تھی تو پھر رپورٹ کو خفیہ کیوں رکھا گیا؟ امریکہ نے جلدی سے اپنی رپورٹ ختم کر دی
सोवियत यूनियन पहले ही शिकस्त के जख्म चाट रहा था। भारत और इसराइल ने कभी बाज़ाब्ता बयान नहीं दिया और पाकिस्तान में एक गहरी खामोशी छा गई। 201 धमाके ने सिर्फ एक जहाज को नहीं गिराया, उसने पूरी कौम को तारीख के अंधेरों में धकेल दिया। हर रिपोर्ट ने सच को छुपा दिया। आमों की पेटियां, ब्लैक बॉक्स की गुमशुदगी, खुफिया दस्तावेजात, सब ने मिलकर इस कहानी को एक ऐसे अंधेरे में धकेल दिया है जहां से रोशनी अब तक वापस नहीं आई। दोस्तों, आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।